আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستعينুহু ওয়া نستغফিরু ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আ'মালিনা, মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুগিল্লা লাহ ওয়া মান ইউগিলহু ফালা হাদিয়া লাহ। وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادخلوا في السلم كافة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم، واستغفرك لما لا اعلم. قابل احترام حاضرین کرام، معزز ساتھیوں اور دوستوں، اور مشاہدین کرام، اس پروگرام کے سننے اور دیکھنے والے لوگوں، اللہ تعالی سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صراط مستقیم کی نشاندہی عطا فرمائے، آمین۔ حاضرین کرام اور مشاہدین اعزام، آج کے اس مختصر سے پروگرام میں میں بہت ہی اہم ٹاپک اور موضوع پر کچھ عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اللہ تعالی ہماری اس کوشش میں برکت عطا فرمائے، ہماری زبان میں تاثیر عطا فرمائے، ہمارے قول و فعل، اعمال اور نیتوں میں اخلاص عطا فرمائے، ہر طرح کی ریاکاری، ریانمو، شہرت طلبی سے اللہ تعالی ہمیشہ دور رکھے، آمین۔ آج کا موضوع ہے نواقض اسلام، یعنی اسلام سے باہر کر دینے والی چیزیں۔ بہت سارے اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے مردوں اور عورتوں کے اندر کچھ ایسی چیزیں پائی جاتی ہیں جن کی وجہ سے وہ دائرہ اسلام، دین اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں، باہر ہو جاتے ہیں، چاہے دانستہ طور پر یا غیر دانستہ طور پر، شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر، جان بوجھ کر یا انجانے میں یا کسی کے بہلاوے میں آ کر۔ میں ذاتی طور پر اس بات کا شدت کے ساتھ، بڑی سختی کے ساتھ احساس کرتا ہوں کہ مسلمانوں کو یہ جاننا ضروری ہے کہ کون سا قول، کون سا عمل ایسا ہے جس کے کرنے سے انسان دین اسلام سے باہر ہو جاتا ہے۔ شروع میں میں نے ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے جس کا سادہ سا سہانا معنی اور مطلب، مفہوم یہ ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، لوگوں اسلام کے اندر
पूरे तौर पर मुकम्मल तौर पर सारे के सारे दाखिल हो जाओ। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने हमारी रहनुमाई फरमाते हुए हुक्म दिया है कि हम दीन इस्लाम के अंदर मुकम्मल तौर पर पूरे तौर पर जिसमें कोई नक्स और कमी ना हो इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाएं, क्योंकि दीन इस्लाम ही अल्लाह ताला का मुंतखब करदा मुकम्मल पसंदीदा दीन है। अल्लाह ताला ने सारे नबियों और रसूलों को इसी इस्लाम की दावत देने के लिए मबऊत फरमाया और दावत इस्लाम देने में सारे नबियों ने अल्लाह की दी हुई ताकत मुअजिज़ात सलाहियत के ज़रिया अब पूरी अमानतदारी के साथ दीन इस्लाम की दावत दी। चुनाचे हर मुसलमान को ये बात अच्छी तरह जाननी चाहिए और मालूम होनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने जिसके हम बंदे हैं, बंदों को बंदों के ऊपर ये वाजिब किया है कि वो मुकम्मल तरीके से पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाएं और अपने अकीदे आस्थाएं और अमल अखलाक किरदार लेन देन और दिगर उमूर में मुकम्मल वो क़ुरान के मुताबिक इस्लाम में दाखिल होते हुए अपने आप को क़ुरान करीम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ढांचे में सुन्नत के कालब में वो अपने आप को ढाल लें हर मामले में, चाहे वो तालीम हासिल करने का मामला हो, तालीम देने का मामला हो, तबलीग करने का मामला हो, तकरीरें करने का मामला हो, इबादात का मामला हो, इस्लामी अकीदों का मामला हो, हर चीज़ के अंदर अपने आप को क़ुरान करीम जो अल्लाह की किताब है, अल्लाह का कलाम है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के अंदर दाखिल हो जाए, अपने आप को ढाल लें। इसीलिए किताब व सुन्नत ही की फरमा रवाई होनी चाहिए और किताब व सुन्नत ही को अपनाना चाहिए। किताब व सुन्नत से मुराद क़ुरान करीम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित सही हदीस हैं, उसी वही हमारा मनहज और वही हमारा तरीक़े कार तरीक़े अमल होना चाहिए। या ये बात भी समझ लें कि जब ये कहा जाए कि क़ुरान व हदीस के मुताबिक हमारा अकीदा हमारा अमल हमारी इबादतें हमारे अखलाक और दिगर उमूर हों, तो इसके लिए ये समझना ज़रूरी, क्योंकि हम देख रहे हैं महसूस कर रहे हैं कि जितने लोग इस दुनिया के अंदर अपने आप को मुसलमान कहते हैं या इस्लाम की तरफ अपनी निस्बत करते हैं, सब कहते हैं हम क़ुरान और हदीस पर अमल करते हैं, हम क़ुरान और हदीस को दलील बनाते हैं, उसी का तर्क देते हैं। क़ुरान और हदीस पर अमल करने के लिए एक कसौटी और एक तराजू और एक पैमाना है, जिस तरह सहाबे कराम ने किया है। सहाबे कराम जिनसे अल्लाह राजी हो गए और वो अल्लाह से राजी हो गए, उनके तरीके के मुताबिक चुनाचे क़ुरान करीम की हर आयत का टुकड़ा हदीत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चाहे वो कौली हदीत हो या फ़ेली हदीत हो,
या तकरीरी हदीस हो, उसको समझने के लिए सहाबे कराम को अपने लिए उस्वा और नमूना बनाना पड़ेगा। सहाबे कराम के मनहज और तरीक़े और फहम और समझ के हिसाब से कुरान और हदीस को समझना, ये शर्त लगाना ज़रूरी है। वरना कुरान और हदीस का तर्जमा करने वाले, तफसीर की किताबें लिखने वाले, हदीस की शरहें लिखने वाले, जब आप देखेंगे तो कुछ ऐसे भी पाए जाते हैं जो बहक गए हैं और नवाकिद इस्लाम के मुर्तकिब हो गए हैं और दीन इस्लाम से निकलने वाला काम और अमल और तहरीर कर चुके हैं मेरे भाइयों साथियों। तो हर मुसलमान के ऊपर ये वाजिब और ज़रूरी है कि वो अपने आप को सहाबे किराम के मनहज उस्वा तरीक़ा के मुताबिक, उनकी समझ के मुताबिक कुरान और हदीस को के कालब में वो ढल जाएं। और कभी भी हो, किसी भी मामले हो, कुरान की मुखालफत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों की मुखालफत, अदना मुखालफत, मामूली मुखालफत करने से बचें, यह फ़र्ज और वाजिब है कोई भी मैदान हो। आज बहुत सारे लोग कहते हैं इस मैदान में ये जायज़ है, ये गुंजाइश नहीं। हमने कुरान को अपनाया, हदीथ रसूल सुन्नत रसूल को अपनाया, सहाबा के मनहज के हिसाब से, सहाबा के तरीक़े के हिसाब से, और जो सहाबा के तरीक़े के हिसाब से मनहज के हिसाब से कुरान और हदीस को समझे, अमल करे, तबलीग करे, पहुँचाए, उसको अहले हदीस कहा जाता है। और वही जमात हक्का है, वही फिरके नाजिया है, और इंशाल्लाह यही निजात पाने वाले लोग हैं जो कुरान को अपनी समझ या अपने मुर्शिदों की समझ से तफसीर करने लगे, या हदीस को अपनी समझ, खाली अपनी समझ या अपने मुर्शिदों के हिसाब से, वो गुमराह हो जाएंगे। क्योंकि उम्मत मुहम्मदिया के अंदर अल्लाह ताला के यहाँ महबूब और पसंदीदा सबसे पहली जो कौम थी वो सहाबे कराम की जमात थी, और इसकी गवाही अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक के अंदर दिया। चुनाचे अल्लाह के रसूल अकरम ने फरमाया, खैरुल कुरून करनी तुम्मल्लदीना युलूनहुम तुम्मल्लदीना, सबसे बेहतर वो लोग हैं। हर ये बेहतर की जो गवाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, हर तरह की बेहतरी अकीदे में, अमल में, अखलाक में, मामले में, जिहाद में, दावत व तबलीग करने में, और सारी चीज़ों में बेहतरी वो लोग हैं जो मेरे ज़माने हैं और अल्लाह के रसूल के ज़माने में सहाबे किराम जो थे, जिन जो सन 110 हिजरी तक जिंदा थे। उसके बाद वो लोग हैं जो उनके करीब हैं यानी ताबईन, फिर उनके बाद जो उनसे करीब हैं यानी ताबे ताबईन। इसलिए कुरान और हदीस के कालब में हर आलिम ढल जाए, हर दाई ढल जाए, हर आमी आदमी ढल जाए, हर मर्द ढल जाए, जिस तरह सहाबे किराम ने अमल किया है, जिस तरह सहाबे कराम की तर्ज जिंदगी थी, यह हमारे लिए उस्वा और नमूना। और अल्लाह के रसूल की और आदे करीम की मुखालफत करने से हम बचें, और साथ ही साथ हम खुद इसके कालम में ढल जाएं और इसी की दावत दें, इसी चीज की दावत दें। क्योंकि अल्लाह ताला ने आखिरी नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ियामत तक के सारी क़ियामत तक के लोगों के लिए, सारी इंसानियत के लिए, चाहे मर्द व जन हो, और मर्द हो या औरत कोई भी हो, सारी इंसानियत को इसी की दावत देने के लिए अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। आप ये बात भी जान लें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, फरमाबरदारी, इताअत, ये फ़र्ज़ और वाजिब है।
اللہ تعالیٰ نے قرآن کے مختلف آیتوں میں کہا اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ ہی کی عبادت کرو اور اللہ ہی کی عبادت کرنے میں تابعداری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے، تو یہ قیامت تک کے ساری انسانیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرض اور واجب کر دیا ہے. چنانچہ جو اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے، عقیدہ ہو یا کوئی بھی عمل ہو، وہ گمراہ ہے، وہ بھٹکا ہوا ہے، وہ نجات کی راہ سے دور ہے، وہ اللہ کو اپنے اوپر ناراض کرنے والا ہے. بھائی اللہ کے رسول بھیجے گئے، بلکہ سارے نبی اور رسول بھیجے گئے کہ انہیں کی اتباع کی جائے، انہیں کی پیرویاں کی جائے. اور جان لو اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ جو دین اترا، وہ پرانے سارے نبیوں کے دین کے لیے کینسل کرنے کے لیے ناسخ بن کر کے آیا، الا یہ کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پرانی نبیوں کے اوپر جو شریعت اتری تھی اس کی تصدیق یا تائید اللہ کے رسول نے کیا. آج کے وقت اگر کوئی ابراہیم علیہ السلام کی پیروی خالی کرے، موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کرے، عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کرے، وہ مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا ایک موقع پر، لو کان موسیٰ حیاً لما وسعہ الا اتباعی. آج اے عمر سن لو کہ آج اگر موسیٰ بھی زندہ ہوتے تو ان کو میری ہی پیروی کرنی پڑتی. چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب قرب قیامت میں نزول ہوگا، اتریں گے تو اپنے اوپر اتاری گئی شریعت کا پرچار اور تبلیغ اور عمل نہیں کریں گے، اس شریعت کا پرچار کریں گے جو کامل اور مکمل انداز میں اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے نازل کیا. چنانچہ ہمیں ہر حال، اسے آپ اہمیت سمجھے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا، آپ کی اتباع کا، آپ کی اطاعت کا، اور اس سے یہ بھی سمجھیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنا کسی بھی معاملے میں، دعوت کا میدان ہو، عقیدے کا میدان ہو، عمل کا میدان ہو، تحریر اور تصنیف و تالیفات کا میدان ہو، اخلاق و معاملات کا میدان ہو، کوئی بھی ہو، یہ ہمارے لیے ہلاکت کا سبب بنے گا. چنانچہ ہمیں اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے ہر حال میں بچنا چاہیے. آج آپ دیکھ رہے ہیں اپنے اپنے سماج کے اندر کہ مرتد ہونے کا فتنہ شروع ہے، ارتداد کا فتنہ شروع ہے، شرک جیسا عظیم ترین فتنہ شروع ہے، شرک جیسا، کفر جیسا عظیم ترین فتنہ شروع ہے. ان فتنوں سے بچنا بھی ضروری ہے اور ان فتنوں سے لوگوں کو بچانا بھی ضروری ہے. یہ ہر ایک کے اوپر حسب صلاحیت اور حسب طاقت فرض اور واجب ہے. میرے بھائیوں اور میرے بہنوں، قرآن آیات میں ارتداد یعنی مرتد ہونا، اسلام سے باہر ہو جانا اور شرک کی خطرناکی سے جگہ جگہ آگاہ کیا گیا ہے، بتلایا گیا ہے ایسا کرنے والا مشرک ہو جائے گا، ایسا کرنے والا دین اسلام سے خارج ہو جائے گا، ایسا کرنے والا ہمیشہ ہمیں جہنم میں رہے گا، ایسا کرنے والا جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا، وغیرہ وغیرہ. قرآن کی مختلف آیتوں میں ارتداد کے سلسلے میں، مرتد کے بارے میں اور شرک کے بارے میں، اس کی خطرناکی اور ڈنجنس ہونے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے آگاہ کیا ہے. اسی لیے علماء کرام نے، وہ علماء کرام جو علماء حق ہیں، جن کو عالم کہنے کا حق حاصل ہے، علماء کرام رحمہ اللہ رحمت واسعہ نے قرآنی آیات اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کو دلیل بنا کر، احادیث کو دلیل بناتے ہوئے انہوں نے ان ساری چیزوں کو اکٹھا کیا ہے جن کو نواقد اسلام کہا جاتا ہے، یعنی جن کی وجہ سے آدمی اسلام سے بالکل باہر ہو جائے گا. کلمہ پڑھ رہا ہے، نمازیں پڑھ رہا ہے،
तबलीग कर रहा है, लेक्चर्स दे रहा है और लोगों को मुसलमान बनाने की कोशिशें कर रहा वगैरह वगैरह, लेकिन नवाकिद इस्लाम में से, इस्लाम से बाहर कर देने वाली चीज़ों में से अगर कोई एक चीज़ भी उसके अंदर पाई गई तो उसकी सारी मेहनत अकारत कर दी जाएगी, अकारत कर दी जाएगी, बर्बाद कर दी जाएगी और रोज़े क़यामत वो नेकियों से खोखला हो जाएगा, बिल्कुल खाली हो जाएगा। अगर देखा जाए कि नवाकिद इस्लाम कितने हैं तो 20 से ज़्यादा हैं, 20 से ज़्यादा हैं और उलमाए किराम ने उसको अकीदों किताब में ज़िक्र किया है। चुनाचे एक मुसलमान मर्द को और एक मुसलमान औरत को हर ऐसे अमल से, हरकत से बचना ज़रूरी है जिससे वो इस्लाम से बाहर हो जाएगा। एक बात और मैं वाज़ह कर दूं कि कम पढ़े लगे लिखे मर्द, मुसलमान मर्दों और औरतों के अंदर कुछ ऐसे शुबहात, शंका और शक डाले जाते हैं कि भाई एक आदमी जब मुसलमान हो गया तो वो इस्लाम से बाहर कैसे होगा, इस्लाम में जब वो दाखिल हो गया तो इस्लाम से कैसे बाहर हो सकता है। इसका सादा सा जवाब है कि इस्लाम से हर वो मर्द और हर वो औरत बाहर हो जाएगी जो इस्लाम से बाहर कर देने वाला अमल करेगी। कुरान की आयतें, हदीथ रसूल अकरम इस पर गवाह। देखिए मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हाजरीन कलाम और मुशाहिदीन कलाम, आदमी का वजू टूटता है कि नहीं टूटता है? एक आदमी ने वजू किया मुकम्मल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक। ये अलग बात है कि आज लोग फिरकों में, गिरोहों में बटे हुए हैं और अपने अपने मुकल्लद जिसकी वो तकलीद करते हैं उसके कहने के हिसाब से अक्सर मुसलमान मर्दों और औरतों का वजू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक नहीं है। कोई हनफी वजू करता है, कोई शाफई, कोई हम्बली, कोई मालिकी, कोई चिश्ती, कोई कादरी, कोई सहरवर्दी, मुहम्मदी वजू बहुत सारे लोग नहीं करते हैं। बहरहाल वो एक अलग टॉपिक और मौजू है। एक आदमी ने वजू किया, उसका वजू टूटेगा कि नहीं टूटेगा? जैसे एक आदमी मुसलमान हुआ उसका इस्लाम टूट जाएगा, इस्लाम से बाहर हो जाएगा अगर इस्लाम को तोड़ने वाला अमल किया, वजू किया। अब वजू को तोड़ने वाला कोई एक अमल कर लिया, उसका वजू टूट जाएगा कि नहीं टूट जाएगा? मुकम्मल वजू करने के बाद पाखाना पेशाब के रास्ते से या उन दोनों में से एक से कोई चीज़ निकल गई, वजू टूट जाएगा। गहरी नींद, वजू किया था लेकिन टूट गया, क्यों? क्योंकि वजू को तोड़ने वाला एक अमल किया। गहरी नींद आ गई, ऐसी नींद कि उसको कुछ भी शुद्ध बुद्ध और एहसास नहीं है, जिसको गहरी नींद, उसका वजू टूट जाएगा क्योंकि गहरी नींद के अंदर आदमी नहीं जान पाता कुछ के बदन से क्या निकला। इसी तरीके से वजू करने के बाद किसी ने ऊंट का गोश्त खा लिया, उसका वजू टूट जाएगा। हमारी अकल में बात आए या ना आए, हमारे रसूल अकरम सब ने सहाबी को बतलाया, जब पूछा उन्होंने क्या हम ऊंट का गोश्त खाएं तो वजू करें, आपने कहा नाम और दूसरे में तबद्दा, हाँ वजू करो। उलमाए हक ने यही दलील पकड़ी है और उलमाए हक का ये बयान है और राजह मसलक है कि ऊंट का गोश्त खाने से वजू टूट जाएगा। इसी तरीके से बिना पर्दे के किसी ने अपनी शर्मगाह छू ली, वजू टूट जाएगा।
اسی طریقے سے وضو کرنے کے بعد بے ہوش ہو گیا، عقل ختم ہو گئی، تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا. اب میرے بھائیو، وضو کرنے کے بعد اگر کوئی وضو کو توڑنے والا کام کر لے، دو تین چار یا کوئی ایک، اس کا وضو ٹوٹ جائے گا کہ نہیں ٹوٹ جائے گا؟ اسی طریقے سے اسلام جن چیزوں سے پاس پاس ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، اور ٹوٹنے کا مطلب اسلام سے باہر ہو گیا، اسلام سے باہر ہو گیا. اسلام سے باہر کرنے والا کوئی کام کر لے تو اس کا اسلام ٹوٹ جائے گا، اس کا ایمان ٹوٹ جائے گا کہ نہیں ٹوٹ جائے گا؟ ہمیں مثال دے رہے ہیں، اسلام سے باہر کیسے انسان، ایک آدمی مسلمان ہے، نماز روزے کا پابند ہے، ساری عبادتوں کا پابند ہے، اخلاقیات کا پابند، لیکن وہ اگر اللہ کو گالی دے دے، اسلام ٹوٹ جائے گا اس کا کہ نہیں ٹوٹ جائے گا؟ رسول اکرم کو گالی دے دے، ٹوٹ جائے گا کہ نہیں ٹوٹ جائے گا؟ ساری چیزوں پر ایمان رکھتے ہوئے، قرآن کا انکار کر، تورات پر ایمان رکھتے، زبور پر ایمان رکھتے، انجیل پر ایمان رکھے، تو اس کا اسلام ٹوٹ جائے گا کہ نہیں ٹوٹ جائے گا؟ چنانچہ لوگوں کا یہ شبہ ڈالنا کہ جب مسلمان ہو گئے تب ٹوٹے گا کیسے، ہم تو اسلام میں رہیں گناہ ملے گا، نہیں، اسلام سے باہر ہو جائے گا. آپ روزہ رکھتے ہیں نا، روزے کی حالت میں جان بوجھ کر قصد و ارادہ سے، روزے کی حالت میں جان بوجھ کر قصد و ارادہ سے کوئی چیز کھا لیں، ہوش و حواس میں ہیں، جانتے ہیں کس چیز کے کھانے سے روزہ ٹوٹ جائے گا، اور جان بوجھ کر آپ کھا رہے ہیں، آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا کہ نہیں ٹوٹ جائے گا؟ ایسے ہی اگر ہنسی میں، مذاق میں جان بوجھ کر اگر اسلام سے باہر کر دینے والا کوئی کام کیے تو اسلام سے باہر ہو جائیں گے. چنانچہ وہ لوگ جو شک اور شبہ ڈالتے کہ مسلمان ہونے کے بعد کیسے ٹوٹ جائے گا، تو اس کی دلیل میں نے آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھانے کی کوشش کیا. تو اسلام سے باہر کر دینے والی چیزیں بہت ہی خطرناک ہیں، بہت ہی ڈینجرس ہیں. لہذا ہر مسلمان مرد اور عورت کو یہ جاننا اور سمجھنا چاہیے کہ اسلام سے باہر کر دینے والے اعمال کیا کیا ہیں. انشاءاللہ چونکہ ہماری طبیعت آج 10 روز سے کچھ زیادہ ہی خراب ہے، آپ لوگوں سے شفا کی دعا کرنے کی درخواست ہے. تھوڑی دیر میں تھک جاتا ہوں، ہاں کچھ طبیعت زیادہ خراب ہونے کے ناطے، انشاءاللہ العزیز کل اس فرصت کے حساب سے اسی ٹمائیں جو اسلام سے باہر کر دینے والی چیزیں ہیں پوائنٹ در پوائنٹ بتلانے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالی ہماری اس محنت کو قبول فرما لے، نجات کا ذریعہ بنائے. جو لوگ اس کلپ سے فائدہ اٹھائیں، اللہ ان کے لیے اس کلپ کو ہدایت کا ذریعہ بنا دے، نجات کا ذریعہ بنا دے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا الکریم، والحمد للہ رب العالمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.